बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अलकलम न्यूज़ से मैं हूं उसामा सिद्दीकी। नाजरीन ग्रामी, दुनिया भर में दहशतगर्दी खसूसन दहशतगर्द तंजीम दाइश की कार्रवाइयों के सिलसिला में अहम इंकशाफ हुआ है। भारत के दाइश से एशिया समेत दुनिया भर के ममालिक में रवाबित और हमलों में मुलव्वस होने का दावा किया गया है। अमरीकी इदारे फॉरेन पॉलिसी ने अपनी रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि अब दाइश की कार्रवाइयों में हिस्सा लेने वाले शिद्दत पसंदों में से अक्सरियत का ताल्लुक भारत और वस्ती एशिया से है। अफगानिस्तान में तालिबान इन दिनों हुकूमत के साथ अमन मुज़ाकरात में मसरूफ हैं, लेकिन दूसरी जानिब दाइश की शिद्दत पसंदाना कार्रवाइयाँ हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती ही चली जा रही हैं। हाल ही में अगस्त में अफगानिस्तान के सूबा खुरासान में दाइश ने जलालाबाद की जेल पर हमला किया था ताकि अपने कैद साथियों को रिहा करवा सकें, और इस हमले में सबसे दिलचस्प अमर ये था कि इसमें अफगान, भारतीय और ताजिक बाशिंदों ने शिरकत की थी। रिपोर्ट में कहा गया है कि ये इस तर्ज के हमलों का एक नया और खतरनाक तरीन अमल है जिसमें भारत समेत मुख्तलिफ ममालिक के बाशिंदों ने मिलकर एक ही झंडे तले हमला किया। इन हमलों में 2019 में ईस्टर के मौका पर चर्च में किया गया हमला भी शामिल है, जिसमें 300 से जायद अफराद लुकमाए अजल बन गए थे। इसके अलावा 2017 में नए साल के मौका पर तुर्की में नाइट क्लब, 2017 में न्यूयॉर्क शहर में ट्रक हमला और स्टॉकहोम में किया गया हमला भी इसी सिलसिला की कड़ी है। इस सिलसिले में बताया गया है कि इन हमलों की मंसूबाबंदी में भारत का मुलव्वस होना इंतहाई परेशान कुन है। हालांकि भारत का दहशतगर्दी में मुलव्वस होना कोई नई बात नहीं। नाजरीन, वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन हस्बे रिवायत आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल अलकलम न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिएगा और आने वाली इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। नाजरीन मोहतरम, रिपोर्ट के मुताबिक इस सिलसिले में अहम मोड़ शाम में जारी खाना जंगी के दौरान साबित हुआ और नौजवान वहां का बड़ी तादाद में रुख कर रहे हैं, जिसमें भारत और वस्ती एशिया से ताल्लुक रखने वाले नौजवानों की तादाद सबसे ज्यादा है। ताजिक जंगजुओं के मुकाबले में इन शिद्दत पसंद ग्रुपों में भारतीय नौजवानों से मुतसिबाना रवैया रखा जाता है, जहां उन्हें गुलाम तस्वर किया जाता है, लेकिन उसके बावजूद बड़ी तादाद में जोक दर जोक इस ग्रुप का हिस्सा बन रहे हैं। भारत से अफगानिस्तान में दाइश के जरिए बड़े पैमाने पर हमले किए गए, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल जलालाबाद की जेल पर हमला है। इसके अलावा काबुल में सिख गुरुद्वारे पर हमला भी भारत से किया गया। दाइश ने यह मंसूबा बहुत सोच समझ कर तश्कील दिया था। नाजरीन, गुज़िश्ता साल दाइश ने बाज़ाब्ता तौर पर भारत में अपनी एक शाख खोलने का ऐलान किया था और उस वक्त से वो कश्मीर में नौजवानों की हलाकत पर मुसलसल भारतीय फौज से बदला लेने का ऐलान कर रहे हैं। हालांकि मुकामी सतह पर अब भी वो अवाम में ज्यादा मकबूल नहीं, क्योंकि कश्मीरी अवाम का मानना है कि दाइश की वजह से उनकी भारतीय रियासत के खिलाफ दहाइयों पुरानी जदोजहद पेचीदगियों का शिकार हो रही है। रिपोर्ट में बताया गया कि भारत में नरेंद्र मोदी के बरसरे इक़्तिदार आने के बाद से मुसलमानों के लिए माहौल तनाव से भरपूर हो गया है, क्योंकि मोदी हुकूमत ने अपनी इंतहा पसंद हिंदू कौम परस्त एजेंडे को फरोग दिया है। फॉरेन पॉलिसी ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि श्रीलंका में 2019 में ईस्टर पर किए गए हमलों में भारत के मुलव्वस होने के सबूत मिले थे, और भारत में बढ़ती हुई इंतहा पसंदी पर तवज्जो ना दी गई तो उसके मुस्तकबिल में आलमी मंजरनामे पर तबाहकुन असरात मुरतब होंगे। हिंदुस्तानी दहशतगर्दी की कहानी तारीखी तौर पर दुनिया की नजरों से ओझल रही है। हिंदुस्तान की इंतहा पसंदाना पॉलिसी एक तबाहकुन खतरा है। अगर उसका नोटिस ना लिया गया तो उसके दूर रस असरात मुरतब होंगे। भारत ने दाइश को इस्तेमाल करके मजहबी ग्रुप्स, खासकर नौजवानों को इस्तेमाल करके दूसरे ममालिक और बैनुल अक़वामी मजहबी तहरीकों के जरिए इंतहा पसंदी और दहशत गर्द नजरियात को फरोग दिया है, और शाम की लड़ाई में भारतीय दहशत गर्दों के मुलव्वस होने के वाज़ेह सबूत मिले हैं। भारतीय दहशत गर्दों के अफगानिस्तान में दाइश के साथ मिलकर लड़ने के वाज़ेह सबूत हैं। दाइश और भारतीय गठजोड़ के नतीजा में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में वाज़ेह इजाफा हुआ है। फिर चाहे 2016 में अतातुर्क एयरपोर्ट पर हमला हो या जेर जमीन पीटर्सबर्ग पर हमला हो,
بھارتی دہشت گردوں نے خاص کر افغانستان اور شام کو اڈا بنا کر دہشت گردانہ کارروائیوں میں حصہ لیا۔ ناظرین محترم، اگرچہ پہلی نظر میں یہ سب کچھ حیران کن معلوم ہوتا ہے، لیکن بین الاقوامی حملوں میں وسطی ایشیائی اور ہندوستانیوں کی موجودگی ایک نیا واقعہ ہے جو اسلامی ریاست سے وابستہ جہاد میں بدلتے ہوئے انداز کی عکاسی کرتا ہے۔ تاجکستان میں لڑائی کے لیے زیادہ تر حمایت شمالی افغانستان کی ان جماعتوں نے کی جو القاعدہ اور طالبان کے خلاف لڑ رہے تھے۔ تنازع میں کچھ مایوس جنگجوؤں نے القاعدہ کے ساتھ مل کر لڑائی ختم کر دی۔ اس ورثے کے باوجود نہ ہی ہندوستان اور نہ ہی وسطی ایشیا نے تاریخی طور پر بین الاقوامی جہادی تحریک میں بہت سی شخصیات تیار کیں جنہوں نے اپنی سرحدوں سے دور حملے شروع کیے۔ ہندوستانی یا کبھی کبھار پاکستان میں نیٹ ورکس بھی شامل رہے۔ دولت اسلامیہ کے ابھرنے کے بعد سے وسطی ایشیائی لوگ ترکی میں بار بار حملوں میں ملوث رہے، جن میں جون 2016 میں استنبول کے اتا ترک ایئرپورٹ پر حملہ اور نئے سال کے موقع پر شہر کے نائٹ کلب میں اعلیٰ سطح پر قتل عام نیز گاڑیوں کے استعمال سے ہونے والے حملے شامل ہیں۔ اپریل میں اسٹاک ہوم میں اور اس سال ہولون کے نیو یارک سٹی میں سینٹ پیٹرز برگ میں زیر زمین بم دھماکوں میں ملوث رہے۔ ہندوستان کے لیے بین الاقوامی کردار زیادہ محدود رہا ہے۔ زیادہ تر ہندوستانی ہی افغانستان میں حملوں اور شام میں جنگ کے میدان میں محدود تعداد میں دکھائی دیتے ہیں۔ دولت اسلامیہ نے گزشتہ سال ہندوستان میں باقاعدہ طور پر ایک وابستہ تنظیم بنانے کا اعلان کیا تھا، لیکن وہ برسوں سے کشمیر میں مداخلت کے اشارے دے رہا ہے۔ اس گروپ کو ممکنہ طور پر مقامی کشمیریوں نے مسترد کر دیا تھا جو طویل عرصے سے غیر ملکی اسلام پسندوں کو ہندوستانی ریاست کے خلاف اپنی جدوجہد میں پیچیدہ عوامل کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ تاہم اب ایسا لگتا ہے جیسے یہ گروپ اس میں شامل ہونے کے بارے میں کافی کھلی بات کر رہا ہے۔ دولت اسلامیہ نے باقاعدہ حال ہی میں 3 کشمیریوں کی شہادت کے نوٹس درج کیے جو مبینہ طور پر اس گروپ کے لیے لڑ رہے تھے۔ یہ افراد کیرالہ اور دیگر ہندوستانیوں کی بڑھتی ہوئی تعداد میں شامل ہیں جن کے بارے میں اب بتایا جا رہا ہے کہ دولت اسلامیہ کی شانہ بشانہ ان کی موت واقع ہوئی۔ محترم ناظرین، یہ بالکل نیا رجحان ہے۔ یہ حیرت کی بات ہے، اس پر غور کرتے ہیں کہ ہندوستان دنیا کی تیسری بڑی مسلم کمیونٹی کا گھر ہے، تاہم آج کی نئی نسل جہادیوں کی معاشی، سیاسی اور نظریاتی عوامل کی حامی نظر آتی ہے۔ وسطی ایشیا اور ہندوستان دونوں ہی میں نوجوانوں کی بڑی جماعتیں ہیں جو بیرون ملک جا کر ملازمت کرتے ہیں اور وطن ترسیلات بھیجتے ہیں جو مقامی معیشت کا ایک اہم ستون ہے۔ کووڈ-19 سے معیشت کو نقصان پہنچا ہے، بلکہ اس نے اندرون ملک اور بیرون ملک بھی بے روزگار نوجوانوں کا ایک سمندر پیدا کیا ہے۔ ہندوستان میں وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک ہندو قوم پرست بیانیہ کو مسلمانوں کے ساتھ کھلے عام دشمنی کے فروغ دینے کی پالیسی کا ایک سلسلہ آگے بڑھایا۔ اس کے بعد سے ہندوستان کے خلاف جہادی پروپیگنڈا میں ایک قابل ذکر اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ سوال یہ جاری ہے کہ شام اور عراق جانے والے ان ممالک کے جنگجوؤں کا کیا بنے گا؟ کچھ گھر واپس آنے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن دوسروں کو نئے نیٹ ورک کو فروغ دینے کا کام ختم ہو سکتا ہے جو کہیں اور بھی پریشانی پیدا کرتے ہیں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو آنے تک اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔